औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुंगा नन्नी और नवे टॉपिक राडले आवादे मुंसरा गैस्ट्रिक सिक्रीशन नदीना मखिने वीडियो की मुंगा पेप्टिक अल्सर इंट्रोडक्शन टू पेप्टिक अल्सर वाली मुंगा डिस्कशन करो चे पेप्टिक अल्सर मुंसरा ससिस दे नु आगे की मुंगा वीडियो चे पेप्टिक अल्सर अल्लाह रे मुंसरा कास्की की चिकले मुंसरा पर डिफेंसिव और पो एग्रेसिव फैक्टर की एबनॉर्मलिटी राशि इम्बैलेंस राशि मुसरा बस की बोला पेप्टिक अल्सर कास्की नु आगे की मुंगा एग्रेसिव फैक्टर के सिविल चे मुसरा पकियो गैस्ट्रिक सिक्रीशन हो नन मुंगा आखका टॉपिक मुंगा मख की बुझु चे मसरा गैस्ट्रिक सिक्रीशन संगति नुजात सर या साथे बोला बा गैस्ट्रिक सिक्रीशन मेनली मुसरा पद्रियो पेजेस की यो तमुंगा सेपेलिक पेज वायु बल तमुंगा गैस्ट्रिक पेज वायु और बल तमुंगा इंटेस्टाइनल पेज वायु पदिनेनी लेक्चर के बाद मुंगा पर गैस्ट्रिक सेपेलिक पेज वाली और पर गैस्ट्रिक पेज वाली डिस्कशन को इंशाल्लाह पर नेक्स्ट वीडियो के मुंगा बिया पर इंटेस्टाइनल पेज वाली डिस्कशन को नराजे पास का आज का मेनो सेपेलिक पेज तरह से जन सर या साथे के पर सेपेलिक पेज के मुंसरा 1/3 सिक्रीशन की इसकी 1/3 सिक्रीशन और शिकम गैस्ट्रिक पेज देना आगा मुंसरा 2/3 सिक्रीशन की उस क्वेश्चन मुंसरा पेज पैदा की भी चले सेपेलिक पेज ओली विषय ज़ेता सेपेलिक पेज पदे वजह चली के जमुंगा नर्वस सिस्टम इन्वॉल्व जमुंगा के ब्रेन इन्वॉल्व जमुंगा के स्पाइनल कार्ड इन्वॉल्व आगा जमुंगा नर्वस सिस्टम द एनवायरनमेंट ना डिफरेंट स्टिमुलाई रिसीव की आगा स्टिमुलाई दिया जमुंगा ब्रेन तलुशी ब्रेन प्रोसेस की ब्रेन दिया सो किसका सामक तमे से जुआ की चित्तसो का गुलाबा गैस्ट्रिक सिक्रीशन होगा नो पदी वजह दी तमुंसो आयु सेपेलिक पेज वायु पदी के मुंसरा मेनली सलो इंपॉर्टेंट स्टिमुलाई वाली जे आगे की मुंसरा रुंबने जे आगा सरे साइड थे सरे मुंसरा साइड चिकले जमुन पर फूड्स बानी नजर उले नो जमुन दस्तो गुना चिकले ब्रेन इंफॉर्मेशन वाली ब्रेन की दिया चलते के लिए सेरेब्रल कॉर्टेक्स मेडुला ओब्लांगेटा तमे से जोड़ की मेडुला ओब्लांगेटा द वेगस नाक पर जरिया बांधी स्टमक तमे से जोड़ की चित्तमा सरा गैस्ट्रिक सिक्रीशन होगा द्वैमा इंपॉर्टेंट स्टिमुलाई ची मुंसरा दा नो आगा मुंसरा सरे गुलाबा टेस्ट है सरे टेस्ट तस तो पता चिकले मुंगा को जब माने फूड्स की जमुन पर जब के डिफरेंट टेस्ट रिसेप्टर टेस्ट बर्ड्स लेके दावा टेस्ट रिसेप्टर इंफॉर्मेशन सिग्नल्स उली की ब्रेन का ब्रेन वापस चेक करोली की वेगस नाम बजरिया स्टमक का चितोस मासरा सिक्रीशन होगा दावा शांति ददीन अलावा मासरा योगला इंपॉर्टेंट स्टिमुलाई जिदानो आगा सरे मासरा स्मेल सरे मुसरा स्मेल the area of foods musara different the area of foods musara पर smell भी दावा smell receptors हम पर लिफोसा के लिए दिली देता देना इंफॉर्मेशन वाली अल्फैक्टरी रिसेप्टर और दवाई आगा इंफॉर्मेशन वाली जब ब्रेन के अल्फैक्टरी बल्ब तराशी अल्फैक्टरी बल्ब न दिया मुसरा सेरेब्रल कॉर्टेक्स तराशी सेरेब्रल कॉर्टेक्स न बाद दिया मुसरा मेडुला ओब्लांगेटा तराशी मेडुला ओब्लांगेटा न बाद दिया जब स्टमक तराशी दवेगस ना पजरिया चेतमा सरा गैस्ट्रिक सिक्रीशन होगा दिन अलावा मुसरा बुलावा बल स्टिमुलाई रहे आगा सदे मुसरा सलोरम नंबर स्टिमुलाई मुसरा ठाट थे बाजो का तो तुमगा द फूड्स बारा के सोच को नुदागा थॉट्स जमुन ब्रेन प्रोसेस की और द वेगस नाप के जरिए वाली जमुन स्टमक तम इंफॉर्मेशन लो ली चित मासरा गैस्ट्रिक सिक्रीशन होगा दजमुंगा दिसे कि कम वेला दे तमुंगा सो यू स्टिमुलेटरी इवेंट्स द स्टिमुलाइज दी मुसरा जमुन नर्वस सिस्टम में रिसीव कई और मूला नर्वस सिस्टम स्टमक तब इंफॉर्मेशन ली स्टमक को मूला गैस्ट्रिक सिक्रीशन राते उस बारल 10 स्टिमुलाई जी कमने नु सरराशी चरता की राशि सेरेब्रल कॉर्टेक्स राशि फॉर एग्जांपल नमा सारा ब्रेन दे जब तीसरी मासरा सेरेब्रल कॉर्टेक्स पे सरी मासरा सेरेब्रल कॉर्टेक्स पे जब नतीजे के स्टार्ट यूजुअली कम सी होता है तब सेरेब्रल कॉर्टेक्स 10 सेरेब्रल कॉर्टेक्स का 10 स्टिमुलाई रिसीव की दी इंफॉर्मेशन रो लेगी डी दिया जी कमने नु सर द स्पेशल न्यूरॉन का जरिया यो बल स्ट्रक्चर तक इंफॉर्मेशन उलीगी जे आगा स्ट्रक्चर तमुन सवायु मेड्यूल हाइपोथैलेमस वातवायु सो वातवायु हाइपोथैलेमस ला इंफॉर्मेशन वर्क बिया द हाइपोथैलेमस ना बाद मुसर बिया यो बल नर्व्स मुसर स्टार्ट शी और द इंफॉर्मेशन चरता के रोलीगी बुलावा द ब्रेन यो बली इसी करोलीगी जे आगा इसी तमुन सवायु मेड्यूला ओब्लांगेटा वाली मादी दे के सिर्फ एम ओ लिखो मेड्यूला ओब्लांगेटा पदी मेड्यूला ओब्लांगेटा की मुसर यो स्पेशल न्यूक्लियस भी और आगे न्यूक्लियस का मुसो आयु बुलावा डार्सल न्यूक्लियस ऑफ वेगस मासो लिखल डीएनयू लिखो डार्सल न्यूक्लियस ऑफ वेगस
نو دی دا هایپوتلمس ما سره چاته انفارمیشن ورکي میډولا اوبلانګیټا تا میډولا اوبلانګیټا کې ډارسل ویګس اپ ویګس تا انفارمیشن ورکي بیا چې کله ما سره دا سټیمولیټ شي نو دی بچاته انفارمیشن ورکي سټامک ته انفارمیشن ورکي او د موږ سره د یو سپیشل ناب په ذریعہ باندې انفارمیشن ورکي چې هغه ناب ته موږ سو وایو ویګس ناب ورته وایو سو ورته وایو ویګس ناب د ویګس ناب په ذریعہ باندې د سټامک ته انفارمیشن ولېږي چې تاسو کا موږ سره ګیسټریک سیکریشن وکړه دا ما سره څه ویګس ناب شو او ما سره کم یو ویګس ناب دی دا ما سره ویګس ناب دی او ما سره سنسري ناب دی سره ما سره سنسري ناب دی تاسو ته پته چې دوه قسمه نیورون زموږ په باډي کې لګېدلي وي دوه قسمه ناب ویسل زموږ په باډي کې لګېدلي یو ته موږ ناب ویسل یو ته موږ سنسري ویسل وایو سنسري ناب ویسل وایو او بل ته موږ موټر ناب ویسل وایو موټر ناب ویسل زموږ د ډیفرنٹ پارټس نه انفارمیشن علي برین لیور کوي سنټرل نروس سیستم لیور کوي او موږ سره هغه ناب ویسل چې زموږ د سنټرل نروس سیستم نه ډیفرنٹ پارټس لیور کې نه موږ وایو سنسري وایو نو دې څو کې زموږ د نروس سیستم سنټرل نروس سیستم نه انفارمیشن والی سټامک لیور کې چې تما سره څو کا ګیسټریک سیکریشن وکا نو موږ سره د سټامک ګولا ډیفرنٹ پارټس دي ډیفرنٹ سیلز دي دای وجه کوم نه ډیفرنٹ پارټس ته وځي ډیفرنٹ سیلز ته وځي انت کې بس هغه ځای بس سټیمولیټ کوي هغه ما سره څه ګیسټریک سیکریشن باندې فار ایگزامپل دا ما سره سټامک دی تاسو ته چې پکې دا ریجن ښکاري چې نو دې ته موږ وایو کارډیا وایو سو وایو کارډیا دا ویګس نام به یو برانچ دلته کې ورکی کارډیا وایي تاسو ته چې دا ایریا ښکاري دی دا راټه ایریا نو دې ته موږ سو وایو دې ته موږ فانډس وایو سو وایو فانډس دا یو ایریا چې تاسو ته ښکاري دی نو دې ته څه ویل شي ګلابا باډي ورته ویل شي دا یو ایریا چې تاسو ته ښکاري دی نو دې ته انټرم ویل شي څه ویل شي ورته انټرم او دی وی اسی ته لاس ورته څه ویل شي پایلوټس ویل شي نو دا ویګس نام په کارډیا ته سپلای ورکی انفارمیشن ورکی فانډس ته انفارمیشن ورکی او موږ سره مخ کې راځي زموږ چې کوم د سټامک باډي دا هغه ته انفارمیشن ورکی دا به شان کې راځي انټرم ته انفارمیشن ورکی او دا به شان کې راځي پایلوټس ته انفارمیشن ورکی چې تاسو کا ما سره HCl سو HCl انکریز کا ورسره ته ما سره ریلیز کا پیپسین ما سره ریلیز کا نو پیپسین به هم ریلیز شي ځان سره یاد ساتئ چې زموږ سټامک پیپسین نه ریلیز کوي یو بل قسم مالیکولز ریلیز کوي چې هغه ته موږ پیپسینوجن وایو دا پیپسینوجن موږ سره په یو خاص پیج باندې څه ته کنورټ شي پیپسین ته کنورټ شي ورته یو ځل بیا راشي د انتهایی سیمپل وا موږ سره څه شو دا سټیملای راغل دې زموږ سیریبرل کارټیکس سټیمولیټ کو سیریبرل کارټیکس हाइपोथैलेमस का इंफॉर्मेशन वर्क हो हाइपोथैलेमस मेडुला ओब्लांगेटा के डॉर्सल न्यूक्लियस ऑफ वेगस का इंफॉर्मेशन वर्क हो बियामुम सर द डॉर्सल न्यूक्लियस ऑफ वेगस ना द वेगस ना पजगवानी स्टमक ता इंफॉर्मेशन वालो चितसो का गैस्ट्रिक सिक्रीशन होगा दा हम सर स्टिमुलेटरी इवेंट है उसको हम सर इनहिबिटरी इवेंट से मसर बदा इनहिबिट्स तेज हो ददी इनहिबिशन हम पकड़ दे जैसे स्टिमुलेशन हो उनको स्टिमुलेशन माने हम बोलोगे कोस्टा से इसीलिए रिलीज की दा सर पेप्सिन रिलीज की तो दा खुद सा स्टमक ची तमलेर जी आगे का नुकसान वर्की वो फूड्स मासर डाइजेशन शेरे माता नो जरूरत ददी निश्ता है दा इनहिबिट कई सो हो रोजान से याद साथे चे हर आगे सिस दा इनहिबिट कई चिकम जमुंगा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट है हर आगे इवेंट्स चे आगा मासरा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट कई नुता सर बगुला बा द सेपेलिक चे कंपेन्स दे या सेपेलिक गैस्ट्रिक सिक्रीशन ने आगा मासरा इनहिबिट कई पदी की मासरा से की दिशी दा मासरा स्ट्रेस होम की दिशी जैसे कि मा प्लस प्लस निशान लगाओ जैसे कि वजह को मा माइनस माइनस निशान लगाओ ना मासरा स्ट्रेस होम की दिशी यदि ना अलावा दा मासरा इमोशनल अपसेट होम की दिशी दोबारा हर सिचुएशन चे मासरा कल सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट शी चे कल मासरा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट शी नु मासरा वजह कम ने की गुलाबा गैस्ट्रिक सिक्रीशन बा स्टॉप की संगा तासु दासरे मुंग सरा स्पाइनल कार्ड दे जैसे कि तासु ऑलरेडी पता रहे चे मुंग सरा दंत के से लगी देली सिंपैथेटिक नर्व फाइबर्स लगी देली सिंपैथेटिक नर्व फाइबर्स लगी देली द T1 नरावाली द L2 पोरे चे कम ने मुंग सरा सिंपैथेटिक नर्व फाइबर्स the sympathetic nerve fibers mun sara ulaba your spatial nucleus the your spatial nerve mun sara the na arise ki
او هغه ناف چې کوم نه مونږه سپلینټیک ناف وایو څه ورته وایو سپلینټیک ناف څه شو مثلا سپلینټیک ناف چې څنګه ما سره به ویګس ناف راته نو دا په شان کې ما سره وسه کېږي سپلینټیک ناف به راځي او سپلینټیک ناف بچا ته سپلای ورکی کارډیاک ریجن ته سپلای ورکی بل پانډس ته سپلای ورکی دا په شان کې به کوم نه راځي د سټامک چې کومه باډي د هغې ته به سپلای ورکړي او راځي به مونږ سره چې د سټامک کوم انټرم دی هغې ته به سپلای ورکړي او ورسره پایلورس ته به سپلای ورکړي او دا به څه وکړي مونږ سره چې کوم HCl و د هغې سیکریشن به کم کړي ما سره چې کوم پیپسینوجن و د هغې سیکریشن به مونږ سره کم کړي انتهایی سمپل وا مونږ سره چې کوم دی سیکریشن چا کو پیراسمپاتیټک نروس سیستم کو هغې کې سټیملایز راغلل مونږ سره سیریبرل कार्टिक्स रिसीव को आगे हाइपोथैलेमस तवर को हाइपोथैलेमस डार्सल न्यूक्लियस ऑफ वेगस तवर को डार्सल वेगस न्यूक्लियस वेगस नर्व तवर को वेगस नर्व का सिक्रीशन हो इनहिबिट को ये सो को इनहिबिट अल्लाह विशु जमा सर सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट शो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम सर उला बद जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम फायदा चिकना मा सर T1 नरावाली द L2 कोरे thoracic 1 वर्टेब्रा नरावाली द नंबर 2 वर्टेब्रा पूरे मा सर आरी फाइबर्स लगी दिली आरी नमा सर यो स्पेशल नाव अराइश चारी का सो मा स्प्लेंटिक नाव वर्तवा स्प्लेंटिक नाव मा इंफॉर्मेशन रावल टोल पार्ट्स का स्टमक के तो सिक्रीशन मकवा तो सिक्रीशन स्टार्ट डाटा सर सो सेटेलिक फेज उस निचत की मूव को मूव बोलावा गैस्ट्रिक फेज का मूव गैस्ट्रिक सिक्रीशन का सर यासाठी जे डेट ज्यादा इंपॉर्टेंट है तसो लिदी छे जनारे मूव सर 2/3 सिक्रीशन जे कम की ना मूव सर का गैस्ट्रिक फेज वाले की दे मूव सर 1/3 हो ज्यादा सिक्रीशन मूव सर सो के गैस्ट्रिक फेज वाले मूव सर की उस दी के मूव सर डिफरेंट स्टिमुलाई रिक्वायर्ड अगर डिफरेंट स्टिमुलाई मूव सर ऐसे की दिशी जे पते कि मूव सर यो कम इंपॉर्टेंट स्टिमुलाई ना हसद मूव सर डिस्टेंशन डिस्टेंशन मूव सर यो वर्ड दे द स्ट्रेच द पारे इस्तेमाल द सर पारे द स्ट्रेच द पारे उस के डिस्कस को दोमा इंपॉर्टेंट स्टिमुलाई मूव सर दा ना आगे मूव सर पार्शियल डाइजेस्टेड प्रोटीन मूव सर पार्शियल डाइजेस्टेड प्रोटीन मूव सर डिस्टेंशन की मूव सर संग चलुशी जमुंगा गैस्ट्रिक फेज संग स्टिमुलेट की नंतर या साथे बोलावा शिकर मूव सर स्टमक द फूड्स राशि स्टमक मूव सर डक्टी यदि न मख मूव चिकन पेज विल सेपेलिक पेज मूव विलो द सेपेलिक पेज चिकन ने मूव सर स्टमक की फूड्स नो मूव सर फूड्स बाहर प्राप्त या हो जमुंग पर जवाब आने वाला गेलो या जमुंग स्तर गुली दो या मूव माने स्मेल ओला गेलो फूड्स बा एम्प्टी और फूड्स तला फूड्स स्टमक तला फूड्स नो डाला से दे स्टमक पर द फूड्स डाला से जो मख के गैस्ट्रिक सिक्रीशन में को चिदागे द डाइजेशन द्वारा प्रिपरेशन उस मूव सर फूड्स राल स्टमक चिकन ने मा सर डाटा शो कि स्टमक डाटा शो में दी पदी वाल्स बानी मूव सर प्रेशर राल पोर्स राल स्ट्रेच चिकन ने राल नोज दीज के चिकन ने मूव सर से लगी दिली यो खास किस्म रिसेप्टर्स लगी और दागा रिसेप्टर तमुगा स्ट्रेच रिसेप्टर्स वाली सो तो स्ट्रेच रिसेप्टर दागा स्ट्रेच रिसेप्टर चिकन ने मूव सर इंफॉर्मेशन वाली और चारे और की वेगस नाभ लेवल की वेगस नाभ उस दा वेगस नाभ दे खुदा मा सर मोटर वेगस नाभ दे दाय मा सर सेंसरी मोटर नाभ सेंसरी वेगस नाभ हो नमा सर मोटर नाभ दे उस दी वजह इंफॉर्मेशन उड़ी गए चरता की इंफॉर्मेशन रसी दे बगा इंफॉर्मेशन राशि डार्सल न्यूक्लियस ऑफ वेगस और डार्सल वेगस ऑफ न्यूक्लियस का स्टिमुलेट शी चिकलता सर डार्सल वेगस ऑफ न्यूक्लियस स्टिमुलेट शी नागा वो वापस चला इंफॉर्मेशन वर्गी वेगस सेंसरी नाभ लगा इंफॉर्मेशन वर्गी और वेगस सेंसरी नाभ बबिया स्टमक का इंफॉर्मेशन राड़ी और स्टमक शिकम सेंस लगी दिली अगर स्टिमुलेट की अगर एक्टिवेट की और था सब सिक्रीशन उशी देर में तहाई सिंपल ला फूड्स राल स्टमक था आगे सरा स्ट्रेच रिसेप्टर एक्टिवेट शू स्ट्रेच रिसेप्टर वेगस नाभ का इंफॉर्मेशन वर्को द मोटर वेगस नाभ का इंफॉर्मेशन वर्को डार्सल न्यूक्लियस ऑफ वेगस करालो आगे एक्टिवेट शो आगे जो तुमने नो मूव सरा द सेंसरी वेगस नाभ पर जरिए मैंने स्टमक तो वापस मैसेज रहा है यानी वेगल रिफ्लेक्स लेकर स्टासरे लॉन्ग रिफ्लेक्स के मासरा वेगल रिफ्लेक्स यानी पता कि मासरा मोटर वेगस इन्वॉल्व भी और सेंसरी वेगस इन्वॉल्व इंफॉर्मेशन रहा लो ये पूरी ये वापस रहा लो
gastric secretion تا سره اوس partial digested protein کې وسه کېږي موږ partial digested protein نظام سره یا ساده چې د دې ځکه موږ یو څه سیل جوړ کړی او دا سیل موږ سره د دې سټامک نه موږ راوستي چې په دې کې دا موږ سره یو سیل دی او دې سیل ته موږ څه وایو جی سیل ورته وایو څه ورته وایو جی سیل ورته وایو په دې کې الله پاک دا ابیلیټي هره چې کوم partial proteins وي موږ سره نه هغه دې فیل شي چې کله partial proteins په دې باندې ولګي نو دا اکټیویټ شي او دې ته پته لګي چې هو دې څه کوم راشي proteins دي د دې سایت تپول پکار دي چې کله دا سټیمولیټ شي دا موږ سره یو قسم دې ته انفارمیشن راشي او دا موږ سره څو ویلوا یو قسم کیمیکل سیکریټ او هغه کیمیکل ته موږ څه وایو ګیسټرین ورته وایو څه ورته وایو ګیسټرین دا ګیسټرین موږ سره څه شي ولما زمونږه چې کوم بلډ ویسلز دي هغه ته راځي شي او چېرته کې راشي بلډ ته راشي بیا د بلډ په ذریعہ موږ سره ټریول شروع کیږي موږ سره او چېرته کې راځي مخ کې راځي ولما فار ایگزامپل دا څه شو سره ګیسټرین مالیکول شو څه شو سره ګیسټرین مالیکول شو دې راځي بیا موږ سره دا څه پر راځي او چېرته کې ورسي دې ځکه موږ سره یو بل قسم سیلز دي چې دې سیلز ته موږ پیریټل سیلز ورته وایو څه ورته وایو پیریټل سیل چې دې سیل ته موږ څه وایو ولما پیریټل سیل ورته وایو یا ورته څه ورته پیرایټل سیل ورته وایو دا پیرایټل سیلز ته راشي چې سپینو موږ سره جی سیل ریلیز کو جی سیل نه بهر وروته بلډ ویسل سره له د بلډ په ذریعہ باندې موږ سره راغلل پیرایټل سیلز راغلل فار ایگزامپل دا باج تاسو ته ښکارېږي دا سره ما سره دا ګیسټرین دروازه فار ایگزامپل دا سره ما سره ګیسټرین اوس په دې پیرایټل سیلز کې بدلې د پر خپل ریسپټرز دي او هغه ریسپټر ته موږ څه وایو CCK2 ریسپټر ورته وایو CCK2 ریسپټر سره دا باندې چې کله ورسره دا ګیسټرین باندې شي نو په دې سیلز کې به موږ سره به څه شي بولاوه انټراسیلولر کیلشیم لیول به ما سره انکریز شي چې کله تاسو انټراسیلولر کیلشیم لیول اکټیویټ شي نو دا به څه وي بولاوه دې ځکه ما سره پروټون پمپ لګېدلی هغه به اکټیویټ شي چې کله هغه اکټیویټ شي نو موږ سره به دا څه وکړي H+ آیون به بهر لیومن ته راوړي سو H+ آیون به بهر راوړي دا یو څه شو H+ آیون شو تاسو سره بلل شي وین د دې په بدل کې به موږ سره څه وکړي سب وردن کې کیلشیم آیون به کوم نه وردن کې نن سره یاد ساتئ چې کله یو سیل تاسو سره پلس آیون وردن نه کوي بهر کوي نو دا به پلس آیون وردن نه کوي د کنسنټریشن ګریډینټ مینټین کولو لپاره او چې کله ماینس آیون بهر کوي نو ځان سره بس کوي ماینس آیون وردن نه کوي نو څو کو H+ بهر کو دا هغه په بدل کې څو کو K+ راځي انتهایی سمپل ہوا اور دا سره ما سره ایسڈ به ما سره جوړ ها ولول د پیرایټل سیل د اکټیویشن نه بعد با دا د سکرین راشي او ما سره په یو بل قسم سیل باندې اکشن کی اولی په پیرایټل سیل باندې وګو اوس ما سره بسو کی په چیف سیل باندې وګو دې سیل سره سم ما چیف سیل ورکو او دا چیف سیل ما سره د سټامک سیل ما سره په دې چیف سیل کې ما سره د خپل واړو ویسیکلز وي صحیح ما سره ویسیکلز وي او په هغه ویسیکلز کې دنه څه مالیکولز پراته دي چې وروسته خبره کوله باندې نو دا ګیسټرین راشي ما سره په دې چیف سیل باندې وایي او سپیشل ریسپټرز وي فار ایگزامپل دا ما سره ګیسټرین مالیکولز راغلي دا سره ما سره جی مالیکولز دي ګیسټرین مالیکولز ما سره د په چیف سیل باندې په خپل ریسپټر باندې بایند شي او دا ریسپټر ته موږ څه وایو پولی سیسټوکاینین 1 ورته وایي الته کې څو ما سره پولی سیسټوکاینین 2 دې ځکه ما سره پولی سیسټوکاینین 1 ریسپټر په دې باندې باندې شي چې کله دې په دې باندې باندې شي نو موږ سره واجب کوم نه په سیلز کې د کیلشیم لیول دې سیوا چې کله تاسو د کیلشیم لیول سیوا شي نو موږ سره دا ویسیکلز بچی ته کی موومېنټ وکړي د سیل ممبرین باندې ته موومېنټ وکړي او په دې سیل ممبرین باندې موږ سره څه شي ولاوه باندې شي او چې کله دا موږ سره په دې باندې باندې شي نو په دې کې چې دا دنه کوم مالیکولز وو هغه به څه شي ولاوه ریلیز بشي او سټامک لیومن ته راشي او دا مالیکولز هم ما سره پیپسینوجن ما سره سو پیپسینوجن ما سره او تاسو ته ما څه ویلو چې پیپسین ما سره په یو خاص پی ایچ باندې بس ته کنورټ شي پیپسینوجن پیپسین ته کنورټ شي څه ته کنورټ شي پیپسین ته یعنی دا پیپسین ما سره سره ولاوه
एक्टिव दे मा सरा एक्टिव फॉर्म दे और पेप्सिनोजेन मा सरा इनएक्टिव फॉर्म दे सरे मा सरा इनएक्टिव फॉर्म दे इन द हाई सैंपल दा कोस्टा सर दे किसी शु बलाशी पेप्सिन शु और ता सर शु बलाशी H+ आयन शु नो H+ आयन बनता सर सेवा की सिर्फ दागिस्किन सिर्फ पदे को सेल वाली एक्शन न कई दे बलाशी मुसर जे कमने नो पयोबल सेल माने मो एक्शन हो की जे दे सेल तमुंगा सो आयु ECL सेल वाटर मुंगा सो वाटर आयु ECL सेल पदी ECL सेल्स माने मुसर यो खास केस माने रिसेप्टर्स लगी दिली जे दागा रिसेप्टर तमुंगा सो आयु CCK1 रिसेप्टर वाटर वाले CCK1 रिसेप्टर यानी कोलिसिस्टोकाइनिन 1 रिसेप्टर दागा गेस्ट्रिन मॉलिक्यूल फॉर एग्जांपल नामा सबसे जो गेस्ट्रिन मॉलिक्यूल शमासा दा गेस्ट्रिन मॉलिक्यूल का कोलिसिस्टोकाइनिन 1 रिसेप्टर सरा बाइंड शी चेकाला देमा सर दे सर बाइंड शी नुदा बराशी गुला बदी की चिकम न्यूक्लियस लगे तले अब एक्टिवेट शी और दा बसु की मा सर भयो खास किस्मा केमिकल सीक्रेट दा केमिकल तरम सो आयु हिस्टामिन बोर तवाय सो बोर तवाय हिस्टामिन बोर तवाय दागा हिस्टामिन बराशी मा सरा और दागा हिस्टामिन ची मा सरा राशी नुदा दी दा यो पहला रिसेप्टर्स लगी दी जे दागा रिसेप्टर फॉर एग्जांपल नामा सबसे जो हिस्टामिन मॉलिक्यूल शो H मॉलिक्यूल शो मा सरा नदी दा यो खास रिसेप्टर्स लगी दी और आगा रिसेप्टर तमुंगा सो आयु H2 रिसेप्टर वर्गावायु दागा H2 रिसेप्टर सरा बाइंड शी और सब होगी बुलावा जनता की इंटरनली सिग्नल्स वर्की तासरा कैल्शियम आयन्स वा कंसंट्रेशन बसेवा की कैल्शियम आयन कंसंट्रेशन सेवा शु नुमुंगसरा ची वेसिकल्स लगे दे आगा मुंगसरा गुलाब दे सेल सरा बाइंड शी और एक्सोसाइटोसिस हो की अमुंगसरा बसो की पेप्सिनोजेन बनी इसकी आगा पेप्सिनोजेन बसता कन्वर्ट शी पेप्सिन ता कन्वर्ट शी तासरा ओकर नोड पेप्सिन होम सेवा शु दा हिस्टामिन द्वम बलर शु गुलाबा राजी मुंगसरा को पेराइटल सेल बने बा एक्शन पर पेराइटल सेल्स की मुंगसरा दे दा para पल रिसेप्टर्स लगी दी जे आगा रिसेप्टर दा फॉर एग्जांपल ना सर से हिस्टामिन शो वो जदीदा para हिस्टामिन दा para पल रिसेप्टर लगी दी ची मुंग वर्त सो आयु H2 रिसेप्टर वर्त आयु नो आगा शांति मासरा पर H2 रिसेप्टर बने बा एक्शन की और इंट्रासेल्युलर कैल्शियम लेवल बमासा इंक्रीज चिता सर कैल्शियम लेवल इंक्रीज की नुता सर जे पदी के कम प्रोटॉन्स दी कम हाइड्रोजन आयंस दी अब मुंग सर बाहर रोली तासरा हाइड्रोजन आयन नोर होमो सेवाशु तासरा हाइड्रोजन आयन नोर होमो सेवाशु तो सुगरा उला बसो सैंपल ला तो सुगरा उला बदे हाई सैंपल ला कंफ्यूज के दो तपके जरूरत निष्ठा मुंगसरा जे कमने सो शु मुंगसरा जी सेल्स एक्टिवेट शु जी सेल मुंगसरा गेस्ट्रिन रिलीज को गेस्ट्रिन मुंगसरा द ब्लड पर जरिया माने मुंगसरा रा रे उलावा यगे मुंगसरा पेराइटल सेल्स माने पो CCK2 रिसेप्टर बाने बाइंड शो कैल्शियम लेवल मुंगसरा सेवा को आगे को जे प्रोटॉन पंप एक्टिवेट शु मुंगसरा जे कमने H आयन बाहर अराउंड और यदि को बदल किसो को पोटेशियम आयन से वापस गेस्ट्रिन जे कमने यार और बुला को गेस्ट्रिन रागे मुंगसरा बल चीफ सेल एक्टिवेट को चीफ सेल बाने जे कमने CCK1 रिसेप्टर सरा बाइंड शु आजा के मुंगसरा पर चीफ सेल के कैल्शियम लेवल से वाको चिकम वेसिकल्स वागा एक्टिवेट को चेता गाड़ते है पुश को सेल मेम्ब्रेन गाड़ते है पुश को और मुंगसरा सो को आगे पेप्सिनोजेन रिलीज को पेप्सिनोजेन सता कन्वर्ट शु पेप्सिन ता कन्वर्ट गेस्ट्रिन रागे गुलाबा पर ECL सेल माने एक्शन को आगे का पानी और रिसेप्टर लगी दी CCK1 रिसेप्टर्स लगी दी आगे सरा बाइंड शो आगे न्यूक्लियस ची कमने एक्टिवेट शो ताले सदर को हिस्टामिन इधर को उस हिस्टामिन बाय एक्शन के हिस्टामिन रागे H1 रिसेप्टर बानी द चीफ सेल पर H1 रिसेप्टर बने बाइंड शो और ये सो को जे संग अलता की गेस्ट्रिन संग एक्शन को आगशन एक्शन को ताले सदर को पेप्सिनोजेन ना दागे शांति मासर दा हिस्टामिन रागे जैसे कि पर H2 रिसेप्टर वाले बाइंड शो और मुंगसरा जे कमने सो को बोलावा तलता की कैल्शियम लेवल सेवा को प्रोटॉन निकाले बाहर डाल को उस गुलाब जैसे कि सर बड़ा शी पेप्सिन वाले पता सर जे कमने H+ आयन वाले पता सर टोटल HCl कलर आजी नुजान सर या साथे दा सर मुंगसरा नुगले बदन सर या साथे चीज जे मुंगसरा द Cl आयन्स रादलो द पारे स्पेशल मैकेनिज्म की और दा मुंगसरा पकम सेल्स की जैसे कि मुंगसरा योबल सेल लगी दी जे सेल्स तम सो आए पेराइटल सेल्स होता है सो होता है पेराइटल सेल दाम मासरा पेराइटल सेल हो दाम मासरा पेराइटल सेल है
تاسو ته چې دا ښکاري کې پدې کې دا سره موږ سره مایټوکانډریا او مایټوکانډریا تاسو ته پته لري چې موږ سره څه کوي انرژي جوړي پدې کې موږ سره ریسپایریشن کیږي چې ریسپایریشن پکې ما سره کیږي پدې کې ما سره څه کیږي کاربن ډای اکساید ما سره پروډوس کیږي دا کاربن ډای اکساید چې کله سایټوپلازم ته راشي نو دې ما سره سره ملاو شي H2O سره به ملاو شي واټر سره به ملاو شي د څه په موجودګۍ کې یو خاص قسمه انزایم چې هغه کوم څه وایي کاربونیک انهایډریز ورته وایي چې کله موږ سره د کاربونیک انهایډریز په موجودګۍ کې کاربن ډای اکساید او واټر ریاکشن کی لدینه به یو بل مالیکول جوړ شي چې هغه ته موږ څه وایو H2CO3 ورته وایو دا H2CO3 چې کوم نه سټیبل کمپاوند لري او دغه وسو شي موږ سره ولوا ډیوایډ بشي په H+ آینز کې او په CO3 ماینس آینز کې به کوم نه ډیوایډ شي اوس به کوم نه دا H+ آینز به کوم نه چیرته کې لور شي پروټون پمپ خواته بلل شي هغه به اکټیویټ شي نور پروټون تاسو سره راغلی ګلابا نور H+ آینز تاسو سره راغلی دا CO3 ماینس آینز چې پاتې نو دی به کوم نه بې غاړې ته برابر پوښ کی چې کله دې بلې غاړې ته راپوښ شي ګلابا نو دې ځکه موږ سره سره کېدلې ادارې بلډ ویسلز لګېدلې دی به کوم نه بلډ ویسلز تراشي چې کله تاسو سره CO3 بلډ تراشي نو د کنسنټریشن ګریډینټ د پورا کول لپاره با د بلډ نه وسره جوړه وتا سره Cl ماینس آینز به کوم نه کلوراید آینز به کوم نه تاسو سره راځي نشي او چې کلوراید آین تاسو سره راځي نشي نو دا به ډایرکټلی دې ځکه څه لګیدلی ګلابا کلوراید چینلز لګیدلی Cl چینلز لګیدلی او دا هغه په ذریعہ باندې به کوم نه دې څه شي بهر با راشي تاسو غواړئ Cl مالیکول تاسو غواړئ چې کوم نه Cl مالیکولز هم راځي نو دا به کوم نه دا H+ Cl ماینس پتا سره یو ځای شي او تاسو سره وسه جوړ شي HCl پتا سره جوړ شي دغه وزاري تاسو سره بلاشي HCl راغل بلاشي ټیپسین راغل او د ما سره دې کې خپل ډایجیشن کو پل فنکشن کو او ځدی انهبیشن پکار دی انهبیټ کول پکار دی نو بالکل څنګه چې الله کې موږ سره سمپاتیټک نروس سیستم اکټیویټ کړو پسې پهلی پیس کې ما سره ګیسټریک سیکریشن سٹاپو نو دې ځکه هم ما سره سمپاتیټک نروس سیستم اکټیویټ شي دا غي لپاره هم چې کوم نه خاص سټیملایز ورته ما سره سکچوم کې دي شي هغه ما سره ایموشن افسیټوم کې دي شي او چې کوم موست امپورټنٹ وان دی پکې ما سره نو هغه سره ما سره بلاوا هغه د ما سره सोमैटोस्टैटिन सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम هغه چې کوم ما سره مور امپورټنٹ سټیملای دا انهبیشن ایونټس ما سره سټارټینګ ما سره सोमैटोस्टैटिन में ما سره सोमैटोस्टैटिन به کوم نه ما سره सोमैटोस्टैटिन به کوم نه ما سره انهبیشن دی اوس دا सोमैटोस्टैटिन ما سره د کوم ځای راشي څنګه واس موږ ورنږدې یو ها موږ سره چې کوم نه څنګه سٹارټ شي دې ځکه موږ سره یو بل سیلز لګېدل چې دې ته موږ وایو ډي سیل ورته وایي څه ورته وایي ډي سیل نو ما سره ډي سیل وا ګیسټرین ریلیز کوم دې ما سره ډي سیل دی او ما سره چې کوم نه سکی چې کله دې ته بلا چې سیل دی چې کله سیل کنسنټریشن سیوا شي H+ آینز په دې باندې ولګي نو دا بس شي اکټیویټ بشي او چې دا ما سره څنګه اکټیویټ شي بلاوا نو دا ما سره چې کوم نه یو قسم آینز ریلیز کی او هغه آینز ته هغه مالیکول څه بس ما सोमैटोस्टैटिन ورته څه ورته सोमैटोस्टैटिन ورته دا सोमैटोस्टैटिन ما سره د سیل نه بهر راوځي او چیرته کې ورایشي سیلز بلډ ویسلز ته ورادن شي او د بلډ ویسل په ذریعہ باندې چې کوم نه راځي موږ سره او څه به شي واپس په کوم نه موږ سره راځي او واپس چې کله موږ سره راځي پر ایگزامپل دا ما سره څه شو सोमैटोस्टैटिन شو ما سره نو د دې لپاره په جی سیل باندې یو خپل ریسپټرز لګیدلي چې هغه کوم څه وایو SST सोमैटोस्टैटिन ریسپټرز ورته وایو هغه سره باندې شي چې کله هغه سره باندې شي دا وایي چې ما بس کنور ګیسټرین مریلیز کاوه دا تاسو کې بلای شي تیزابیت دلته کې جوړ شي استعمال په زخمی شي نو موږ سره چې دا سره باندې شي نو دی ولا جی سیل انهبیټ کی چې تاسو جی سیل انهبیټ شي تاسو ګیسټرین نه ریلیز کیږي چې تاسو ګیسټرین نه ریلیز کیږي نو دې ځکه باندې ایسیل سیل باندې سټیمولیټ کیږي او تاسو هیسټامین نه ریلیز کیږي تاسو چې کله هیسټامین نه ریلیز کیږي نو تاسو به چې کوم نه چیف سیل نه اکټیویټ کیږي او چې چیف سیل نه اکټیویټ کیږي تاسو به پیپسین نه ریلیز کیږي
Onda Shanti, das gestrin mun sanazibel effect pasare, papirital cells de. Nu ci kana ta sar dagas ki stamin lakshu. Nu ta sar papirital cell ne activate ki, ci papirital cell ne activate ki, ta sar H ions ne release ki, ci H ion ne release ki, ta sar ci kamna HCl ne release ki. Usti za ki ci kamna yosu sidina aur pasi woni ganoro add ko. Da sa ki masara, da masara de gestrin no bare ci kamna CC ke, da masara so stimulatory pathway बिया के कमने ना हिस्टामिन ओम मासर स्टिमुलेटरी पार्टवे जदी ना अलावा मासर बला सोमैटोस्टैटिन राजी चेतन बारे बारे ना पन्ना मासर सोमैटोस्टैटिन शो दा बराशी मासरा चिकम चीप सेल्स दी आगे की चिकम ने नदी ने पारा रिसेप्टर्स लेके गई और आ रिसेप्टर कौन सा आयु सोमैटोस्टैटिन रिसेप्टर होता है दा सोमैटोस्टैटिन बा चीप सेल माने का सोमैटोस्टैटिन रिसेप्टर माने बा एक शी चिकन आगे सरा कंबाइन शी दा बराशी मासरा वो चीप से इनएक्टिव है की और चिकन दा सर चीप से इनएक्टिव है दा बता सर पेप्सिन ना नहीं से onda पे शांति मुसरे जे कमने मुसले की दिली बुलावा ददी द पारा पेराइटल सेल्स माने हम जे कमने मुसरे से स्टरे रिसेप्टर स्टरे और ले किसी सोमैटोस्टैटिन रिसेप्टर दी द सोमैटोस्टैटिन मॉलिक्यूल्स बराशी पेराइटल सेल्स के बाद सोमैटोस्टैटिन रिसेप्टर्स माने अटैच शी और मुसरे जे कमने सो भी बुलावा ता प्रोटॉन पंप छे दे इनहिबिट पकी तसवा H plus ion निष्क्रिय स्कोर Posto ora voleva darsi una sara da masar che condeno gestrin पर आता अब मासर स्टिमुलेट कुल हिस्टामिन पर आता अब मासर स्टिमुलेट कुल मासर che condeno सरा ले सोमैटोस्टैटिन वाले अब मासर che condeno इनहिबिट कई यदि ना अलावा मासर che condeno सरा जी एसिटाइल कोलिन हम राजी शी ACH एसिटाइल कोलिन मुसर सूक रिलीज की जैसे कि हम सरा ला वेगस नाम से द फाइबर्स रिलीज की द फाइबर की तरह मुसर एसिटाइल कोलिन मुसर रिलीज की नुदाची कमने राशि पस्तापाल जैसे कि मुसर पर डी सेल्स दे आगे पर रिसेप्टर्स बाने ci कमने बांशी एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर्स से चकरा बांशी नुदासो की द डी सेल इनएक्टिवेट की चितो सोमैटोस्टैटिन म रिलीज का चिता सर सोमैटोस्टैटिन ने रिलीज की जैसे कि भाई कमने जी सेल बा ने एक्टिवेट की और बल निश्चित सर सोमैटोस्टैटिन जी कमने ने रिलीज की नुदा भाई कमने राजी दे कि भाई कमने मुंह सरा बॉडी से जी सेल्स बक्वल फंक्शन बराबर पूरी देन नदी ने अलावा ददी एसिटाइल कोलिन बल एक्शन कसे ये बल ब्लड का जरिया वाली मुंह सरा राशि चेक की राशि बुलावा डीजी सेल्स का राशि और डीजी सेल्स के दे पर अक्ल रिसेप्टर्स लगी देगी आ रिसेप्टर का मुंह सो आयो एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर का मुंह आयो आगे सर बायशी चितसो का मोर गे स्क्रीन रिलीज का चिमोर गे स्क्रीन रिलीज शी मोर एसीएल सेल बरी एक्टिवेट शी चिमोर एसीएल सेल एक्टिवेट शी का सब मोर हिस्टामिन प्रेडाशी आवा हिस्टामिन वाजी कमने राजी चीफ सेल वा एक्टिवेट कई इरेटल सेल्स वा एक्टिवेट कई दावे शांति दा एसिटाइल कोलिन मुंह सर डायरेक्टली एक्शन पर चीफ सेलों कोलिशी चे अलता के मुंह सर दसे पर रिसेप्टर्स लगी दिली आ रेस्टम्सो एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर वर्तवाई आगे माने बायशी चीफ सेल एक्टिवेट की अलता के मुंह सर कैल्शियम लेवल मुंह सर इंक्रीज की चे कैल्शियम लेवल का सर इंक्रीज शी मुंह सर चे कम वेसिकल्स लगी दिली आगा मेम्ब्रेन वाले तक मूवमेंट की और आगा सो की गुलाबा मुंह सर चे कम मेम्ब्रेन कम आगे के वेसिकल्स के कम पेप्सिनोजन प्राति मुंह सर रिलीज की और आगा पेप्सिनोजन से कन्वर्ट की पेप्सिन तक कन्वर्ट की यदि ना अलावा दा एसिटाइल कोलिन मुंह सर राजलीशी पदी पेराइटल सेल्स माने में एक्शन कोलिशी चिकला पेराइटल सेल्स माने एक्शन होगी उनका सर जे कमने सो की कैल्शियम आयन्स कंसंट्रेशन सेवा दी चे कैल्शियम आयन कंसंट्रेशन सेवा शी उनका सर प्रोटॉन पंप एक्टिवेट शी प्रोटॉन पंप इन चेदे ना प्रोटॉन H आयन शी कमने बाहर पोषकी मासला मुंगा हवाने जे कमने सकुला मुदा से भी मुंसरा बुलावा डिफरेंट मॉलिक्यूल्स डिफरेंट केमिकल्स जमुगा बाडी रिलीज की और डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म की और जमुगा बेशकी की गैस्ट्रिक पेज परफॉर्म की सबा की मुंसरा इनहिबिटरी मॉलिक्यूल्स दी इनहिबिटरी केमिकल्स दी और समुसरा सरी स्टिमुलेटरी केमिकल्स दी यानी कि वह गजरी है कि शार्ट में क्यों लिखूं बस लेक्चर मुंगा हाथ पकड़ा है शार्ट में लिखूं आगे के समुसरा स्टिमुलेटरी हुआ समुसरा स्टिमुलेटरी केमिकल मासा आगे केमिकल जो चाहे आगे वो मासा द पेप्सिनोजन द पेप्सिन और द HCl प्रोडक्शन में मासा रखो तो आगे की मासा रकम कम रख लो यो पाकी मासा रसला लो गैस्ट्रीन पाकी रख लो ची गैस्ट्रीन में मासा रसन रिलीज शु बुलावा पार्शियल डाइजेशन प्रोटीन बज कम ने मुंह रसो को जी सेल बाय एक्टिवेट को
नदीना अलावा बच कमने इसिटाइल कोलिन ममु सर ना फाइबर रिलीज को आगे बच कमने वाली जी सेल बे एक्टिवेट को आगे वमा सर गिस्ट्रीन राखलो दा गिस्ट्रीन बच कमने नलडो ममु सर जी कम एसीएल सेल्स वा आगे बे एक्टिवेट का आगे बा हिस्टामिन रिलीज को हिस्टामिन बना के चीफ सेल बे एक्टिवेट को और पेराइटल सेल बे एक्टिवेट को दा गिस्ट्रीन बच कमने नलडो डायरेक्टली में को चीफ सेल वाले एक्शन को लेशो आगे बे एक्टिवेट हुआ मुसरा बे कमने कैल्शियम लेवल सेवा को आगे की कम इंट्रासेल्युलर वेसिकल्स आगे मुसरा पेप्सिनोजेन सीक्रेट को पेप्सिनोजेन बसता खास पीएच बनी पेप्सिन तक कन्वर्ट शु दागा शांति दागा गिस्ट्रीन बा डायरेक्टली पेराइटल सेल्स तम टिश्यू अलता के कैल्शियम लेवल बे कमने इंक्रीज को प्रोटॉन पंप पे एक्टिवेट पे को मुसरा H+ आयन बे कमने जस्टामक लुमेंस सा रवली द्वैम केमिकल्स पति कमने सो मासरा उलेवा द्वैम केमिकल पकी मासरा हिस्टामिन सो मासरा चिदाम सरी मासरा स्टिमुलेटरी केमिकल ले देवचा रिलीज को जेस्टिन बनेगा तो ECL सेल वाले में कमने एक्शन को आगे वो मासरा हिस्टामिन रिलीज को दाव हिस्टामिन बना के मुसरा 25 सेल एक्शन को चीफ सेल माने वे एक्शन को और प्लस को पेराइटल सेल माने वे एक्शन को चीफ सेल माने वे पेप्सिन रिलीज को और को पेराइटल सेल माने वे कमने H+ आयन रिलीज को बल मासरा जी कमने सो एसिटाइल कोलिन वो मासरा एसिटाइल कोलिन में जी कमने मासरा सो दवे दसना फाइबर बर रिलीज को दागी भयो एक्शन को डी सेल माने चितो सोमेटोस्टैटिन बर रिलीज का चे सोमेटोस्टैटिन माने रिलीज के लेना आपा बानो फंक्शन से बराबर चलेलन बल एक्शन वाला आगे मुसरा को जी सेल माने चितो मोर गेस्ट्रीन रिलीज का चे मोर गेस्ट्रीन बर रिलीज के दो मोर ECL सेल पे एक्टिवेट के दो मोर हिस्टामिन बर रिलीज के दो मोर चीफ सेल और पेराइटल सेल पर एक्टिवेट के और तासा मोर पेप्सिनोजेन और H+ आयंस बा रिलीज के दो देन अलावा मुसरा बा कमने नो दागा एसिटाइल कोलिन बा मुसरा डायरेक्टली को चीफ सेल माने एक्शन को लिशो बल वे कमने मुसरा पेराइटल सेल माने एक्शन को लिशो द्वैम सौदा मासरा स्टिमुलेटरी केमिकल्स उस मासरा इनहिबिटरी केमिकल्स री मासरा इनहिबिटरी केमिकल के जी कमने नो सोमेटोस्टैटिन वो मासरा सोमेटोस्टैटिन में क्या रिलीज को डी सेल्स वर रिलीज को और आगे बरातो मासरा में जी सेल्स में इनहिबिट को चितो मासरा गेस्ट्रिन में रिलीज को आगे बरादलो मासरा में ECL सेल्स में एक्टिवेट कोला स्टिमुलेट कोला चितो मासरा हिस्टामिन में रिलीज को आगे बरातो चीफ सेल माने बाइंड के दो मासरा तो पेप्सिनोजेन में रिलीज को और पेराइटल सेल माने बाइंड के दो मासरा H+ आयन में रिलीज को बराबर का बलेट आप के सॉन्ग क्वेश्चन का जमुना कमेंट सेक्शन की और शेयर जमुना लेक्चर मार्क की शेयर के जमुना आल पैरामेडिक्स मूवमेंट द फेसबुक पेज लाइक के और द YouTube चैनल जवानी सब्सक्राइब कर दी के सॉन्ग क्वेश्चन जमुना कमेंट सेक्शन के और शेयर इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के बाद मुंगा पर इंटेस्टाइनल सिक्रीशन इंटेस्टाइनल पेज माने मुंगा डिस्कशन को मेरा आगे पूरी धन्यवाद